बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 31 अगस्त 2023 रोज़ जुमेरात 15 सफ़र बमुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के हर लम्हा बदलती हुई सूरत हाल, बदलते हुए कानून और रोज़मर्रा की ताज़ा तरीन खबरें हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब ने अद्वियात की फराहमी के लिए दुनिया की पहली ऑटोमेटिक मशीन बना ली। सऊदी अरब ने अद्वियात की फराहमी के लिए दुनिया की पहली ऑटोमेटिक मशीन बना ली। सऊदी प्रेस एजेंसी एसपीए के मुताबिक तबूक में किंग सलमान आर्म्ड फोर्सेज हॉस्पिटल ने इलेक्ट्रॉनिक तरीके से अद्वियात फराहम करने वाली पहली डिवाइस का कामयाब तजर्बा किया है। ये आला एक वर्क स्टेशन पर जो मुश्तमिल है, जो मेडिसिन जो है उसके नुस्खे का बार कोड पड़ता है, जो एक स्क्रीन की मदद से उसे फ्राहम किया जाता है, और एक रोबोटिक ऑपरेटिंग सिस्टम बनाया गया है जो एक मैसेज प्लेटफॉर्म के ज़रिए मतलूबा अद्वियात का नुस्खा तैयार होने पर मरीज़ को इत्तला देता है। बताया गया है कि ये मशीन 24 घंटे मरीज़ों की खिदमत करती है। इसमें हज़ारों नुस्खों को ज़ख़ीरा करने की गुंजाइश है और कम या ज़्यादा अद्वियात पर मुश्तमिल मुख्तलिफ़ किस्म के नुस्खे फ्राहम करती है, जहाँ दवाएँ नुकसान, तोड़ फोड़ और चोरी से महफूज हैं। और ये आला रोज़ाना, माहाना या सालाना बुनियाद पर मरीज़ को फ्राहम की जाने वाली अद्वियात हैं उसके अदाद शुमार भी फ्राहम करता है। हॉस्पिटल के फार्मेसी डिपार्टमेंट के डायरेक्टर मेजर आलियान अल-लतवी ने बताया कि यह आला नुस्खे की पर्ची पर मौजूद बारकोड है उसको स्कैन करके तफसीलात हासिल करता है और फार्मासिस्ट के नुस्खे पर मौजूद तमाम डिटेल्स की जांच करने से पहले मरीज़ की रहायशगाह के करीब तरीन डिस्पेंसिंग डिवाइस का इंतखाब करता है। जब नुस्खा एक्सेप्ट हो जाए और कोई मसला दरपेश ना हो तो इस सूरत में मरीज़ को दरख्वास्त की हैसियत और एक खसूसी कोड के साथ मशीन के जो जोग्राफियाई महल वकू है यानी कि उसकी लोकेशन का मैसेज भेजता है। यह मरीज़ को डिवाइस पर जाने और 48 घंटों के अंदर अपनी ज़ाती तफसीलात और फ़ोन पर भेजे गए तस्दीकी जो कन्फर्मेशन कोड है उसको इंटर करने के बाद मेडिकल का जो नुस्खा है वो हासिल करने की सहूलत देता है। उन्होंने तस्दीकी की इस मशीन पर आपको तमाम अद्वियात मिलेंगी जो किसी भी मरीज़ को तजवीज़ है वो की जाती हैं, सवाए उन अद्वियात के जिन्हें इंतहाई कम दर्जा हरारत पर ज़ख़ीरा करने की ज़रूरत होती है। दवाएँ आपको 24 घंटे फ्राहम हो सकती हैं। इस तरह जो रश का वक्त है या इंतज़ार का वक्त है वो कम होगा। सऊदी अरब ने नई रिक्रूटमेंट को मेयारी बनाने के ज़वाबत का ऐलान कर दिया। सऊदी अखबार 24 ने रिपोर्ट किया कि सऊदी अरब की वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद की जानिब से रिक्रूटिंग कंपनियों और एजेंसियों को सर्विस को मेयारी और मौसर बनाने के लिए नए ज़वाबत जारी किए गए हैं। इस हवाले से मुतल्लिका वज़ारत ने अपने बयान में कहा कि रिक्रूटिंग एजेंसियों को मतलूबा अफरादी क़ुव्वत की फ्राहमी का दौरानिया महदूद करना होगा। न सिर्फ सऊदी अरब के अंदर बल्कि दीगर मुल्कों में भी ऐसी कंपनियों और एजेंसियों की कारकर्दगी मॉनिटर की जाएगी और उनकी कारकर्दगी को जाँचने के लिए मुकर्रर निज़ाम के तहत इक़दाम किए जाएंगे। सऊदी वली-ए-अहद ने जंगलात और माहौलियाती सियाहत के फ़रोग़ के लिए टारगेट की मंजूरी दे दी। सऊदी वली-ए-अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कई स्ट्रेटजिक टारगेट की मंजूरी दी है जो 2030 तक जंगलात और माहौलियाती सियाहत के टारगेट को पूरा करने में अहम किरदार अदा करेंगे। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी वली-ए-अहद रॉयल रिजर्व कौंसिल के चेयरमैन भी हैं। इजलास में स्ट्रेटजिक टारगेट की मंजूरी दी गई। मुकर्रर टारगेट कौमी जंगलात की जामे हिकमत अमली को फ़रोग़ देंगे। सऊदी अरब में 6 माह के दौरान 2.3 मिलियन सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मुआहदे। सऊदी अरब में रोज़गार के नए तरीके मुतारिफ हो रहे हैं। 2023 के इब्तदाई 6 माह के आखिर तक 2.3 मिलियन सेल्फ एम्प्लॉयमेंट मुआहदे रिकॉर्ड पर आए हैं। 3,77,000 रोज़गार के फ्लेक्सिबल एग्रीमेंट और 1,15,000 ऑनलाइन जॉब्स एग्रीमेंट किए गए। अखबार 24 के मुताबिक सऊदी अरब में ऑनलाइन जॉब्स के लिए कंपनियों की तादाद 7,800 हो गई है। फ्लेक्सिबल काम दिलाने वाली कंपनियों की तादाद 7,600, फ्रीलांस कारकुनान की तादाद 1.7 मिलियन से ज़्यादा, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट प्रोफेशन की तादाद 281, मंजूर शुदा सर्विस फ्राहम करने वालों की तादाद 37 और 15 से ज़्यादा ई सर्विस फ्राहम करने वाले रिकॉर्ड पर आए हैं। वज़ीर अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद इंजीनियर अहमद अल-राजी का कहना है कि ये अदाद शुमार इस बात का पता देते हैं कि सऊदी लेबर मार्केट में नई तब्दीलियों का वॉल्यूम कितना हो गया है। अलुला लम्हात के कैलेंडर का ऐलान, शायकीन के लिए रंगारंग कॉन्सर्ट्स, त्योहार, फ़नून और खेल। अलुला लम्हात लहज़ात ने 2023-24 सीज़न में बर्पा होने वाली मुख्तलिफ तकारीब, मुकाबले, खेलों के अपने दिलचस्प कैलेंडर की रूनुमाई की है। इसमें आलमी शोहरत याफ्ता फ़नकारों की परफॉर्मेंस होगी, सकाफ़ती मेले होंगे, खेलों के टूर्नामेंट और बहुत कुछ शामिल होगा। उन्होंने एक प्रेस रिलीज़ में बताया कि हमारी जो पेशकश है जो अलुला है उसके आलमी मेयार की जो साल भर की जो मंजिल है एज़ टूरिज़म के तौर पर उभर कर सामने आएगा। और उनका कहना था कि आइंदा सीज़न के लिए तकरीबात और वाक़यात का कैलेंडर कुछ इस तरह से होगा। 21 से 22 सितंबर तक
تک عظمت ہوگا جو میلے سے ہوگا، اور اس کے بعد 19 اکتوبر سے 5 نومبر تک الا صحت میلہ ہوگا، اور اس کے بعد 17 سے 3 جو دسمبر ہے 17 نومبر سے وہاں پر کنگڈم میلہ ہوگا، قدیم بادشاہت کا اس کا دوسرا ایڈیشن شروع ہوگا، اور 21 دسمبر سے 21 جنوری تک جو شتا تنتورا کا ہوگا جس میں موسیقی، آرٹ، کھیل اور ثقافتی تہوار ہوں گے۔ اس کے علاوہ رچرڈ الولا صحرائی پولو فیسٹیول ہوگا 17 جنوری سے جو ہے 20 جنوری تک، اور اس کے علاوہ الولا فنون میلہ ہوگا 8 فروری سے 2 مارچ 2024 تک۔ صحرا ایکس جو الولا ہے وہ ہوگا خادم حرمین شریفین قدرت اور تحمل کا فروری میں ہوگا۔ الولا سما میلہ جس میں ہاٹ بلونز کا ہوگا وہ 10 سے 20 اپریل 2024 تک ہوگا۔ الولا کیمل فیسٹیول اپریل 2024 میں ہوگا، اور اس کے علاوہ بھی بہت کچھ جو ہے وہ اس میں شامل ہوگا۔ ریاض بولی ورلڈ میں محسن یسلیدہ کیمیکل کنگ کہہ بکھیر رہے ہیں۔ کامیڈین محسن یسلیدہ جو کیمیکل کنگ کے نام سے معروف ہیں، ریاض سٹی کے بالی ووڈ میں 11 ستمبر تک جاری رہنے والے ریاض لافس میں معروف کامیڈین مہر مٹا، ایڈم بلوم اور رحمان اختر کے ساتھ پرفارمنس دے رہے ہیں۔ ریاستہائے متحدہ امریکہ میں سعودی عرب کے سفارت خانے نے جارجیا، جنوبی کیرولائنا، شمالی کیرولائنا اور ورجینیا میں مقیم سعودی شہریوں سے کہا کہ وہ احتیاط برتیں اور مقامی ہدایات کی جو حکام ہیں ان کی ہدایات پر عمل کریں۔ کئی ریاستوں میں ہنگامی حالت کا اعلان جو آنے والے گھنٹوں کے دوران طوفان کے اثرات سے متاثر ہونے کی توقع ہے۔ انہوں نے کہا ایمرجنسی کی صورت میں آپ سفارت خانے سے رابطہ کریں۔ سعودی عرب کے نیشنل سینٹر فار وائلڈ لائف ڈیولپمنٹ نے 9 مقامات کی نشاندہی کی ہے جہاں پر شکار کرنا ممنوع ہے۔ سعودی عرب میں شکار کی جو مشق ہے وہ کرنے اور فطری پلیٹ فارم پر لائسنس کی درخواست سے وصول کرنے کے لیے پرمٹ کی مدت کی قریب آنے والی تاریخ کے ساتھ جو ہے وہ شروع ہوگا۔ مرکز نے اس کی بنیاد پر جو جنگلی جو فنگل ہے وہ جانداروں کے شکار پر انتظامی ضوابط پر شرطیں عائد کر رکھی ہیں جہاں پر شکار ممنوع ہے۔ دو مقدس کی جو مساجد ہے اس کی حدود کے اندر، شہروں اور دیہاتوں کی حدود کے اندر اور ان علاقوں کی حدود کے اندر جو کہ ثقافتی ورثے کے طور پر جو درج کیے گئے ہیں، اور اس کے علاوہ جو کچھ ایسے علاقے ہیں وہاں پر ان سے جو گیلے علاقے ہیں ان سے 2 کلومیٹر کے فاصلے تک، اور اس کے علاوہ جو خصوصی شرائط اور کنٹرول کی بنیاد پر جاری کردہ جو لائسنس ہیں جن کو محفوظ علاقوں کے طور پر قرار دیا گیا ہے، اور زمینی سرحدی علاقہ اسے 2 کلومیٹر دور تک ساحل سمندر سے دور، اور آخر میں سعودی عرب کے تمام ساحلوں کی ساحلی پٹی جو شامل ہے اس سے 20 کلومیٹر کی چوڑائی تک بھی وہاں پر شکار ممنوع قرار دیا گیا ہے۔ مکہ مکرمہ ہیلتھ کلسٹر کے رکن الکامل جنرل ہسپتال کی ایک میڈیکل ٹیم جو ہے ایک شہری کی زندگی بچانے میں کامیاب رہ گئی جس نے دائیں اور بائیں جو کان سے شدید خون بہہ رہا تھا۔ میڈیکل ٹیم نے وضاحت کی کہ مریض جو تھا وہ ہلال احمر سے ہسپتال پہنچا تھا جس کے سر، چہرے اور گردن پر شدید خراشیں تھیں۔ لیبارٹری ٹیسٹ اور ریڈیولوجیکل معائنے سے پتہ چلا کہ جو خون اس کا جو سسٹ ہے وہ بہہ رہا ہے گردے کے دائیں جانب۔ میڈیکل ٹیم نے بتایا کہ اس کیس کو علاج کے پروٹوکول کے مطابق علاج کے نمٹا گیا تھا تاکہ اس طرح کے معاملے کو انٹروینس سلوشنز، اینٹی بائیوٹکس اور ضروری جو ینالوجسٹ ہیں اس کا استعمال کیا جا سکے۔ سعودی عرب کی القریات کمیشنری میں 2 آوارہ کتوں نے اسکول سے نکلنے والے ایک طالب علم پر حملہ کر کے اس کے ہاتھ اور ٹانگ پر کاٹ کر زخمی کر دیا۔ اخبار 24 کے مطابق بچے کے چچا معاذ خالد نے بتایا کہ میرا بھتیجا اسکول سے نکل رہا تھا کہ اچانک اس پر 2 کتوں نے حملہ کر دیا۔ ایک راہگیر نے بچے کو بچایا۔ بچے کو علاج کے لیے القریات ہسپتال میں داخل کر دیا گیا۔ متعلقہ حکام سے درخواست کی ہے کہ بچوں کے تحفظ کے لیے ضروری جو اقدامات کیے جائیں۔ القریات کمیشنری میں آوارہ کتوں کے کاٹنے کے کئی واقعات پیش آ چکے ہیں۔ روایتی سعودی رقص کرتے ہوئے فٹ بالر رونالڈو مداحوں کا دل جیتنے میں کامیاب۔ کرسٹیانو رونالڈو نے منگل کے دن سعودی عرب میں میچ کے دوران سعودی انداز میں جھوم کر اپنے مداحوں کے دل ایک بار پھر جیت لیے۔ النصر کلب کے لیے کھیلنے والے کرسٹیانو رونالڈو نے سعودی پروفیشنل لیگ کے مقابلے کے دوران الشباب کلب کے خلاف اپنے گول پر اسٹیڈیم میں موجود شائقین کی طرف رخ کیا اور اپنے ہاتھ کو اونچا کر کے خوشی کا اظہار کیا۔ مداحوں کا خیال ہے کہ وہ الارض رقص کرتے نظر آئے۔ یہ سعودی عرب کے سب سے زیادہ معروف روایتی رقص میں سے ایک ہے۔ اسے 2015 میں یونیسکو کے غیر محسوس ثقافتی ورثے کی فہرست میں بھی شامل کیا گیا تھا۔ سعودی استاد کا بچوں کو وائٹ بورڈ پر پڑھانے کا متاثر کن انداز سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ اسکولوں میں اساتذہ کلاس رومز میں بچوں کو اجتماعی طور پر پڑھانے اور انہیں ان کا سبق سمجھانے کے لیے بلیک بورڈ یا وائٹ بورڈ کا استعمال کرتے ہیں، مگر سعودی عرب میں ایک اسکول کے استاد کا وائٹ بورڈ پر لکھا سبق اپنے خوبصورت اور مزین انداز کی وجہ سے سوشل میڈیا پر توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے۔
सऊदी टीचर ने नहायत मुतासिर कुन अंदाज में वाइट बोर्ड पर कुछ फ़िक्रे तहरीर किए। खूबसूरत रस्मुल ख़त और तरतीब के साथ एक से ज़ायद रंगों की रोशनाई से लिखे जो जुमले हैं वो देखने में बहुत मुतासिर कुन लगते हैं। ये जुमले सऊदी स्कूल के उस्ताद अहमद अल हरबी ने लिखे, जो साइंस के उस्ताद हैं और 5वीं जमात के जो तलबा हैं उनको पढ़ाते हैं। उनकी तहरीर सोशल मीडिया पर वायरल हुई, उसे बहुत पसंद किया जा रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। अब मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा जो है वो शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम।